लंदन में हूँ। लंदन में जिस तरह की सर्दियों के बारे में सुन रहा था, उसमें पाकिस्तान जैसे शहर में जहाँ ज़रा मौसम भी नरम होता है, ये और बात है कि बड़ी सियासी गर्मा गर्मी होती है। लेकिन जब ये मालूम हुआ कि हमारे मुल्क के इनकलाबी शोरा जिन्होंने बड़ा कंट्रीब्यूशन है, यानी फैज़ अहमद फैज़, उस्ताद दामन और हबीब जालिब को याद किया जा रहा है, और मुझे हैरत उस वक्त हो रही थी जब 13 फरवरी को जो मुकदमा वहाँ पहुँचा था कि जब ये लग रहा था कि क्या प्राइम मिनिस्टर यूसुफ गिलानी को अदालत से सीधा अडियाला जेल तो नहीं भेज दिया जाएगा, मजीद प्राइम मिनिस्टर तो नहीं रहेंगे, पार्लियामेंट की रुकनीत तो उनकी ख़त्म नहीं हो जाएगी, और ये भी कि फिर कौन प्राइम मिनिस्टर आएगा। इवन प्राइम मिनिस्टर यूसुफ गिलानी के वकील चौधरी एहतजाम साहब ने भी इसका इजहार किया था कि शायद ऐसा हो। 13 फरवरी के बाद आपको इल्म में क्या हुआ, जो तमाम सारे मुल्क की नज़रें इस्लामाबाद की सुप्रीम कोर्ट पर थीं कि ये बड़ा वाक़या सानिया होने जा रहा है, तो 22 फरवरी को तक तारीख दे दी सुप्रीम कोर्ट ने, 27 फरवरी तक। इससे पहले मेरे इल्म में था कि चौधरी साहब को जो है यहाँ इस तकरीब में बुलाया गया है। हैरत थी कि चौधरी साहब किस तरह यहाँ आ पाएंगे, लेकिन ना सिर्फ ये आ गए, और मैं भी इस तकरीब में इस हवाले से शरीक हूँ कि मेरा थोड़ा राब्ता भी हबीब जालिब से रहा है। अंदर अभी थोड़ी देर बाद जाके मैं उस तकरीब में शिरकत भी करूँगा, वक्त मिला और यकीनन मैं हासिल कर लूँगा किसी न किसी तरह के। चौधरी एतदासन जो प्राइम मिनिस्टर यूसुफ गिलानी के वकील हैं, उनसे मेरा एक ताल्लुक़ और राब्ता ऐसा है। लेकिन आप देख रहे हैं कि भी अंदर जा रहा था तो ये खासे लोग यहाँ पर मौजूद हैं, और ये तमाम लोग लंदन की इस सर्दी में टिकट लेकर इस बड़े पैमाने पर यहाँ आए हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तानी चाहे दुनिया में कहीं भी हों, वो अपने वतन से मोहब्बत करते हैं। उनकी एक ख्वाहिश होती है कि हमारा मुल्क उस्ताद दामन, हबीब जालिब और फैज़ अहमद फैज़ ने जो ख्वाब देखा था उस खुशहाल पाकिस्तान का वैसा हो जाए। इससे पहले कि अंदर जाऊँ, ज़रा क्विक इन लोगों से भी पूछ लूँ कि क्या वाकई ये इतने फिक्रमंद हैं जितने पाकिस्तान के लोग हैं, या कुछ पाकिस्तान में मीडिया ने कुछ ज़्यादा हाइप क्रिएट कर दी है, इसलिए भी कुछ ज़्यादा लोग इन्वॉल्व हैं? अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं? क्या हाल है सर? डॉक्टर जनाब सर जनाब। और आपको पता है लाशारी साहब तो जैसे ही मैं लंदन में आता हूँ ये तो मौजूद ही हो जाते हैं, इनसे गुफ्तगू भी होती है। तो वाकई पाकिस्तान के आज तो ऐसे मैंने कहा कि उस्ताद दामन, हबीब जालिब, फैज़ के लिए तकरीब है, और मुझे खुशी हुई है कि किस तरीके से लोग आ रहे हैं। कितने फिक्रमंद रहते हैं आप लोग? मुल्क से बाहर रह के तो मुल्क की फ़िक्र कुछ ज़्यादा ही रहती है। पाकिस्तान में जब आप होते हैं तो आपको और भी बातें बहुत कुछ मुल्क के बारे में पता चलती रहती हैं। यहाँ बैठ के तो सारा वक्त यही है कि सुप्रीम कोर्ट में क्या हो रहा है, और आप टीवी चैनल्स लगाते हैं तो वहाँ पे भी मनफी बातें ही हर वक्त होती हैं। तो यहाँ पे रह के तो बहुत दुख होता है और बहुत तशवीश रहती है। आप तो इनसे एग्री करेंगे, डिसएग्री करेंगे? जी, मैं आपसे एक सवाल करूँगा, ये है कि वो हम जब से पाकिस्तान बना है और फैज़ साहब की ये बड़ी मशहूर नज़म, वो वक्त करीब आन पहुंचा है जब ताज तख्त गिराए जाएंगे, ताज उछा, वो वक्त कब आएगा? वो उसकी तो अभी कोई जनक भी नजर नहीं आ रही है। जिस तकरीब के लिए मैं आया हूँ वहाँ से बुलावा आ रहा है, लेकिन अंदर जाने से पहले मैं देख रहा हूँ कि मुश्ताक लाशारी साहब मुझे कतअन अंदर जाने नहीं देंगे। रजब मैं अंदर जाना चाह रहा था, और उस्ताद दामन और फैज़ और जालिब साहब के लिए जो तकरीब बर्पा हुई है, आज मैंने सोचा सिर्फ उस पर ही बात की जाएगी। लेकिन आप भी समझते होंगे कि ये तकरीब तो होगी, चौधरी एहतजाम आएंगे तो उनसे मालूम करेंगे अच्छा जी क्या होने जा रहा है 22 फरवरी 27 फरवरी को, क्या सवाल करेंगे? एक लाइन या 2 लाइन में बताइए। मैं उनसे ये पूछना चाहूँगा कि पाकिस्तान में इस वक्त जो है क्या ये जमहूरियत चलती रहेगी? क्या ये हमारे यहाँ रीत पड़ जाएगी कि यहाँ प्रोसेस जो है वो जारी रहे, और वो प्रोसेस जो है एक सिविलियन गवर्नमेंट से एक दूसरी सिविलियन गवर्नमेंट में हुकूमत जो है वो चली जाए अवाम के वोट से, और वो अपना पूरा टेन्योर पूरा कर ले? हम ये पुरुमीद और ये क्वेश्चन भी करेंगे और उसके लिए पुरुमीद भी है। आपने ये मुझसे नहीं कहा कि भाई क्या ज़रूरी है कि हर जगह आके ज़रूर सियासत पे बात की जाए, और वो भी लंदन में, और आप जब आए हैं इन शोराए कराम को खराज तहसीन पेश करने। लेकिन मैंने आपसे कहा ना कि पाकिस्तानी कहीं भी हो वो उस सियासत से अलग नहीं होता जो मुल्क में भी हो। लंदन में होगा, वाशिंगटन में होगा, दुबई में होगा, और यहाँ भी मैं जिन जिन से बात करता हूँ वो वतन के हवाले से ही गुफ्तगू करना चाहते हैं। लेकिन अब जैसे मैंने कहा कि जिन लोगों ने मदऊ इस तकरीब में किया है वो कह रहे हैं कि अब आपके पास 1 मिनट भी नहीं है कि मजीद आप दरवाजे के बाहर खड़े हों, अंदर आएँ। उस्ताद दामन, फैज़ और जालिब साहब के हवाले से जो ये तकरीब
کا اہتمام انہوں نے کیا ہے اس میں شرکت کریں، کیونکہ آپ کو علم ہے کہ مجھے بھی یہاں اس جالب صاحب کی تقریب کے حوالے سے کہنا ہے۔ آئیے اندر چلتے، تقریب کا آغاز ہوا چاہتا ہے۔ سیاست پر تو گفتگو ہوتی رہتی ہے، مجھے موقع پہلے چودھری اعتراض صاحب سے یہ مل رہا ہے کہ آج کی شام کیسی ہے چودھری صاحب؟ ورنہ کراچی میں تو وہی کہ وزیر اعظم اور صدر اور عدالتیں۔ آج کی شام ذرا اس لیے مختلف ہے، اور پاکستان سے یہاں آ کے مجھے جو ایک ماحول سے نکل آئے آدمی تو تھوڑا سا ریلیکس ہو جاتا ہے۔ ایک دن کے لیے لندن آیا ہوں، آج پہنچا ہوں، کل اتوار اپنی بیٹی کے ساتھ گزاروں گا اور پرسوں واپس چلا جاؤں گا، کیونکہ یوسف رضا گیلانی کا کیس کی تیاری بھی مکمل کرنی ہے۔ ایک تیاری ہے لیکن پھر بھی ذرا اس کو برش اپ کرنا ہے۔ 22 تاریخ کو کیس لگا ہوا ہے۔ خاص طور پر جب 13 فروری ہوئی تو انہوں نے مجھے بھی کہا اور کہا کہ چودھری اعتراض صاحب بھی آ رہے ہیں، کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں تھا، بلکہ وہ 13 فروری کے حوالے سے جو کہہ رہے تھے کسی کو یقین نہیں تھا کہ انہیں نہیں علم کہ شاید حبیب جالب اور استاد دامن اور فیض صاحب جو ہیں ان کی شاعری، ان کی شخصیت، ان کا کنٹریبیوشن اتنا بڑا ہے۔ سیاستداں تو آتے جاتے رہتے ہیں، کیوں چودھری صاحب؟ اور مجاہد بریلوی کا بھی حکم ہو نا اس پہ، ساتھ یہ کہ مجاہد کا حکم ہو اور جالب، فیض اور استاد دامن کی محفل اور نشست ہو، تو اس سے دور رہنا میرے لیے تو مشکل ہے۔ میں اتنا سفر اور مختصر وقت کے لیے لندن آیا ہوں، پھر بھی آیا ہوں، وقت نکالا ہے۔ پر بڑا اچھا پروفیسر امین مغل صاحب کا مقالہ بھی بہت خوبصورت تھا۔ تم نے تو محفل لوٹی ہے اور بہت ہی اچھا آپ کا جو انداز تھا وہ بھی، اور شاعری۔ چودھری صاحب سے یہ جو باتیں ہو رہی ہیں، ہو سکتا ہے وہ جو آج کل جو پاپولر آزاد میڈیا ہے وہ تو یہ سننا نہیں چاہتا۔ وہ تو جیسے میں نے کہا کہ چودھری اعتراض صاحب سے کہ 13 فروری کو پتہ نہیں کیا سننا چاہ رہے تھے، تو اور ابھی جو 22 فروری اور پھر 27 فروری آنے والی ہے۔ چودھری صاحب مجھے ویسے میں نے کہا نا کہ لندن جیسے شہر میں آپ جس کا ذکر کر گئے تھے، پارکوں کا اور پھر اتنے اچھے خوشگوار موسم کا، لیکن وہاں جب یہ نشر ہوگا پیر کے دن تو لوگ تو یہ چاہیں گے کہ چودھری صاحب نے جو یہاں تک پہنچا دیا اس مقدمے کو، آگے کیا ہوگا، 22 کو کیا ہوگا، 27 کو کیا ہوگا۔ اس سے پہلے لوگ بڑے فکر مند تھے کہ 13 کو ہی کہیں معاملہ نہ نپٹ جائے، سرخیاں لگا دی تھیں ہم لوگوں نے، ہیڈ لائنیں لگا دی تھیں ہم لوگوں نے۔ پیر کو میں تو پاکستان واپسی کی فلائٹ لے چکا ہوں گا، پہنچوں گا منگل کے دن 21 کو، لیکن یہاں سے تو خیر جب آپ کریں گے تو اس وقت یہ جو ہم گفتگو کر رہے ہیں یہ اس وقت وہاں نشر ہو چکی ہوگی۔ پر 22 کو اب اٹارنی جنرل نے کارروائی کرنی ہے۔ ابھی تک ہمیں انہوں نے یہ اطلاع نہیں دی کہ کون سا گواہ وہ بلانا چاہ رہے ہیں۔ وہ گواہ اگر بتا دیں کہ کس کس گواہ کو بلانا ہے تو پھر ہم اس کی جرات تیار کر سکتے ہیں۔ ابھی تک کوئی اطلاع نہیں ہے کہ گواہان کی فہرست نہیں ملی مجھے، نہ میرے دفتر میں پہنچی ہے۔ اس وقت جب میں کھڑا ہوں، تھوڑا عرصہ پہلے فون کر کے میں نے پتہ کیا تھا، اور پیر کو مل جائے گی غالباً، پیر کو مل جائے گی تو منگل کو جا کے اس کو دیکھوں گا، اس کی تیاری کروں گا اس پہ۔ لیکن 450 صفحات پر مشتمل 4 جلدیں اٹارنی جنرل مولوی انوار الحق صاحب نے فائل کی ہیں، داخل کی ہیں۔ 450 سے زیادہ صفحات کی جلدیں، وہ میں دستاویزات دیکھ آیا تھا، پر جرا کرنے کے لیے تو معلوم ہونا چاہیے کہ گواہ کون پیش ہوگا۔ تو نہیں میں کوئی بہت زیادہ ڈیٹیل میں نہیں، لیکن 22 کو تو یہ ہو گیا، پھر آ گیا 27 فروری، تو کیا یہ سب ضرور ہے؟ کیونکہ ایک تاثر یہ تھا چودھری صاحب کہ کوئی چیزوں کی ضرورت ہی نہیں ہے، ایک لائن کا معاملہ ہے کہ بھائی آپ خط لکھیں گے نہیں لکھیں گے، معاملہ ختم۔ وزارت عظمیٰ گئی، پارلیمنٹ رکنیت گئی، جیل جائیے، نیا پرائم منسٹر آئے، حالانکہ آپ نے کہا تھا کہ نیا پرائم منسٹر بھی یہی موقع اختیار کرے گا، پھر کیا کریں گے؟ نہیں، یہ کارروائی اس لیے ہو رہی ہے کہ یہ توہین عدالت کا معاملہ
اور خط لکھنے کا معاملہ میرے موقف کے مطابق دو علیحدہ علیحدہ معاملات ہیں. توہین عدالت کا معاملہ ہے کہ کیا یوسف رضا گیلانی خود بذات خود یہ نہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ بذات خود اس نے توہین عدالت کی ہے کہ اس نے کانٹیومیشسلی اور ڈیفائنٹلی خط نہیں لکھا. اگر میں ثابت کر سکوں کہ کانٹیومیشسلی یا ڈیفائنٹلی نہیں، اس کو جو مشورہ ملا ہے اس کے مطابق اس نے خط نہیں لکھا، تو پھر تو ایک اس کی بریت کا امکان غالب ہو جاتا ہے. دوسرا ہے خط لکھنے کا مسئلہ. خط لکھنے کا مسئلہ ایک فیڈرل گورنمنٹ کا مسئلہ ہے. فیڈرل گورنمنٹ کو وہ آرڈر ہوا وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے. اس معاملے پر ٹرائل جو ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے کیا یوسف رضا گیلانی نے اس طرح کی توہین عدالت اور حکم عدولی دانستہ اور ایک ڈیسپریٹ انداز سے کی ہے جس کی اس کو 6 ماہ کی سزا ہونی چاہیے یا نہیں. یہ ٹرائل ہے. اس پہ میرا خیال ہے میرے دلائل کافی اچھے ہوں گے انشاءاللہ. کتنے دن چلیں گے؟ نہیں، دن تو اب عدالت میرا خیال ہے زیادہ موقع تو نہیں دے گی. مجھے لندن میں آنے کا 1 دن دیا ہے.